बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम ख़बरें आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इस बारे में कुछ ख़बरें आपके साथ वाशिंगटन से हैं और 2-3 ख़बरें पाकिस्तान से हैं। इस वक्त मामला ये है कि मौजूदा निज़ाम जो है वो सख्त तरीन मुश्किलात का शिकार है और ख़ास तौर पे हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब इस वक्त मुसीबतों में घिरे हुए हैं। वो अपनी सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहे हैं और ज़ाती सर्वाइवल की लड़ाई, क्योंकि उनका ओहदा भी ख़तरे में है, उनका टेन्योर भी ख़तरे में है। उसकी वजह यह है कि ये सारे का सारा निज़ाम जो है ये उनके जहन का तख़य्युल है और उन्होंने 8 फरवरी 2024 को जब पाकिस्तान के अवाम ने तमाम इस वक्त की जो हुक्मरान जमातें हैं उन सब को मुस्तरद कर दिया और वोट दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को और इमरान खान साहब के जेल में बैठी हुई कॉल पर लब्बैक कहा, तो उस वक्त ही जनरल आसिम मुनीर साहब का जो प्रोडक्ट था, जो उनका एक मास्टर प्रोजेक्ट था इन हुक्मरानों को इक़्तिदार में लाने का और इलेक्शन मैनूवर करने का, वो सारे का सारा ज़मीन बोस हो गया था और पाकिस्तान के अवाम ने तमाम तर उन कोशिशों पर पानी फेर दिया जो कि जनरल साहब ने, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने और चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने मिलकर तैयार किया और उसका साथ दिया पाकिस्तान की सिविल ब्यूरोक्रेसी ने, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी ने, और उनके अहकामात को बजा लाते हुए ये मौजूदा जाली निज़ाम फॉर्म 47 और वो भी जाली फॉर्म 47 के ज़रिए कायम किया। मामला अब यूँ है कि जनरल साहब जो हैं वो एक एक्सटेंशन ले चुके हैं, 3 साल से 5 साल अपनी मुद्दत करवा चुके हैं, लेकिन वो तरमीम भी गैर आइनी है और उस गैर आइनी तरमीम के नतीजे में जितने भी इक़दामात उठाए जाएंगे वो जब भी क्वेश्चन होगा, जब भी उस पर सवाल उठेगा, वो किसी वक्त भी ये 26वीं गैर आइनी तरमीम भी और इसके नतीजे में होने वाले इक़दामात भी खुद ब खुद ज़मीन बोस हो जाएंगे। इस बात का ख़दशा जनरल आसिम मुनीर साहब को बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ है और उनको अंदाज़ा है कि अगर ये निज़ाम गिरता है और इमरान खान साहब का पलड़ा भारी होता है और इमरान खान साहब बग़ैर किसी डील के और बग़ैर किसी ढील के और बग़ैर किसी गारंटी के और बग़ैर किसी मुआहदे के जेल से बाहर रिहा होने में कामयाब हो जाते हैं, खा वो इंटरनल प्रेशर हो या एक्सटर्नल प्रेशर हो, तो फिर उनका मुस्तकबिल मज़ीद तारीक हो जाएगा और जब उनका मुस्तकबिल तारीक होगा तो अज़ खुद जो मौजूदा इस वक्त पपेट्स हुक्मरान हैं वो भी अपने घरों को जाएंगे, उनका इक़्तिदार, उनकी हुकूमत भी ख़त्म होगी और फिर नया इलेक्शन और नए इलेक्शन के नतीजे में जो रिज़ल्ट है वो रोज़े रोशन की तरह अयां है। वो मुझे भी पता है, वो आपको भी पता है, वो जनरल साहब को भी पता है, वो ISI, वो MI, वो IB, हमारे तमाम इदारों को मालूम है कि वो रिज़ल्ट क्या आएगा, क्योंकि मुझसे और आपसे ज़्यादा कैलकुलेटेड रिज़ल्ट और कैलकुलेटेड जो आदाद शुमार हैं वो इन इदारों के पास हैं। वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं एक एक हलके के बारे में, कौमी असम्बली का हलका, सूबाई असम्बली का हलका, पूरे पाकिस्तान में, कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, सब के बारे में जानते हैं कि इस वक्त एक्चुअल पल्स क्या है। उसकी वजह यह है कि प्राइवेट इदारे तो जो भी कहते रहें वो उनकी अपनी मर्जी है, उसको मैनूवर किया जा सकता है, लेकिन ISI, IB, स्पेशल ब्रांच, MI जो इनकी रिपोर्ट्स हैं, जो इनकी पल्स हैं, वो बहुत क्लियर होती हैं क्योंकि वो पब्लिक नहीं होती, वो पब्लिश नहीं होती, बल्कि वो फाइलों में बंद रहती हैं सिर्फ अपनी आंखें खोलने के लिए। और दूसरी जानिब जो हमारे सफारत खाने हैं, गैर मुल्की सफारत खाने इस्लामाबाद, वो भी पल्स लेते रहते हैं, वो भी, उनका भी एक खुदकार निज़ाम है, वो भी ये काम करवाते रहते हैं। उन्होंने भी कंसल्टेंट्स हायर किए हुए हैं, उन्होंने भी रिसर्चर्स हायर किए हुए हैं, वो भी वहाँ से मालूम करते रहते हैं। लिहाजा जो अब तक की सारी इत्तलात हैं वो यही हैं कि इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 पॉलिटिकल पार्टी है, नंबर 1 पॉलिटिकल लीडर हैं और उनको सारे का सारा सेटअप मिलकर भी हरा नहीं सकता। ये है सिचुएशन। अगली खबर जो है, यानी कि अगली जो हमारे सामने अदाद शुमार हैं वो है मईशत के मैदान में। मईशत अभी तक
0 + 0 + 0 = 0 ہے। ہماری سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے، بیرونی سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے، اندرونی سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور جب سرمایہ کاری انویسٹمنٹ نہیں ہوگی تو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ جو ہماری اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی نہیں ہوں گی، معاشی، تجارتی، کاروباری سرگرمیاں نہیں ہوں گی۔ جب وہ نہیں ہوں گی تو ہماری معیشت بھی کمزور ہوگی۔ اس کے بعد 8 ماہ کا تجارتی خسارہ، اور ہر مہینے جو تجارتی خسارہ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ جولائی تا جنوری تجارتی خسارہ تھا 13 ارب 48 کروڑ 80 لاکھ، یعنی تقریباً $13.5 ارب۔ اس کے بعد جولائی سے فروری تک کا جو ہمارا تجارتی خسارہ تھا وہ $13.5 ارب سے بڑھ کر 8 مہینوں میں وہ ہو گیا 15 ارب 78 کروڑ ڈالر، یعنی کہ تقریباً 15 ارب 80 کروڑ ڈالر، یعنی اس میں مزید تجارتی خسارے میں اضافہ ہو گیا۔ اب اس میں ایک مہینہ اور ایڈ ہو گیا ہے، اور مجموعی تجارتی خسارہ جو ہے وہ پہنچ گیا ہے مارچ تک تقریباً 18 ارب ڈالر، یعنی اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے تجارتی خسارے میں۔ اور یہ ہے ہماری معاشی صورتحال، کہیں سے کوئی اچھی خبر نہیں آ رہی۔ اور ہماری معیشت کس پہ چل رہی ہے؟ عالمی مالیاتی اداروں پہ، IMF پہ، ورلڈ بینک پہ، قرضوں پہ، گرانٹس پہ، یا پھر ہمارے 3 عدد دوست ممالک انہوں نے اپنے پیسے کچھ مستعار ہم نے لیے ہیں، کمرشل لونز ہیں، وہ ہم نے اسٹیٹ بینک میں رکھے ہوئے ہیں مانگے تانے کے زر مبادلہ دکھانے کے لیے کہ یہ ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، ہم ان کو استعمال نہیں کر سکتے، بغیر استعمال کیے ان پہ سود ادا کر رہے ہیں، اور سود بھی کروڑوں ڈالر کی صورت میں۔ اور وہ سود میں اور آپ جو ہم ٹیکس دیتے ہیں وہاں سے کٹتا ہے، انہوں نے اپنی جیبوں سے نہیں دینا ہوتا، اور مزید قرضہ لیتے ہیں اور قرض لے کے سود ادا کرتے ہیں، اور وہ بھی میری اور آپ کی پاکٹ سے جاتا ہے، وہ کسی بھی مراعات یافتہ طبقہ، امیر شخص یا بڑے لوگوں کی، حکمران طبقے کی جیبوں سے نہیں جاتا، کیونکہ ان کی مراعات، ان کے للے تللے، ان کی عیاشیاں، اور وہ سب عروج پر ہیں۔ ان کے پروٹوکول، ان کے مزے، ان کے اقتدار، ان کے اختیار، ان کے عہدے وہ مسلسل چل رہے ہیں، اور ان کے دفاتر میں چلے جائیں، ان کے گھروں میں چلے جائیں، ان کے رشتہ داروں کے گھروں میں چلے جائیں، ان کے ملازمین کے گھروں میں چلے جائیں، وارے نیارے ہیں۔ اور پاکستان کا عام شہری، پاکستان کا مڈل کلاس طبقہ، پاکستان کے شہری جو ہیں، کاروباری لوگ ہیں، نارمل لوگ ہیں، وہ پس رہے ہیں مہنگائی، غربت، بے روزگاری کی چکی میں۔ یہ ہے صورتحال اس وقت کی سچویشن۔ اب ذرا ایک اور ہم جائزہ لے لیتے ہیں سیکورٹی کی صورتحال۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ فار کانفلکٹ اینڈ سیکورٹی اسٹڈیز PICSS کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق مارچ 2025 میں ملک میں تشدد سیکورٹی آپریشنز میں تیزی آئی، اور نومبر 2014 کے بعد پہلی بار دہشت گردوں کے حملے کی تعداد 100 سے تجاوز کر گئی، یعنی سینچری ہم نے کراس کی۔ اور یہ تھنک ٹینک کی رپورٹ ہے کہ مارچ کے مہینوں کے دوران 105 حملوں کی اطلاع موصول ہوئی ہے، 105 حملے دہشت گردی کے حملے 31 دنوں میں، اور 11 سال کا ریکارڈ توڑ دیا۔ پچھلے 11 سال پہلے یہ اتنے حملے ہوئے تھے 2014 میں، اور 14 اور 10 24 اور 25 11 سال بعد یہ ریکارڈ ٹوٹا ہے۔ اور ہم نے ترقی کی تو دہشت گردی میں، اور اس میں ایک مہینے میں، اور مارچ کے مہینے میں 105، جس کے نتیجے میں 228 افراد جاں بحق ہوئے، جن میں 73 سیکورٹی اہلکار تھے اور 67 شہری تھے۔ اب یہ آپ خود سوچیں کہ 73 سیکورٹی اہلکار ہمارے ایک مہینے میں ہمارے شہید ہوئے ہیں، 73 اور 67 شہری ہمارے شہید ہوئے ہیں، اور اگر ان کی تعداد ملا لی جائے تو یہ تقریباً بنتے ہیں تقریباً 150 بنتے ہیں، جی ہاں 150 بنتے ہیں 150، اور اگر آپ ان کو 30 پہ تقسیم کریں تو 3 ہمارے جوان افسر شہری روزانہ شہید ہوئے دہشت گردوں کے حملے میں، اور جبکہ صرف 88 دہشت گرد مارے گئے۔ یہ صورتحال ہے اس وقت کی ہماری سیکورٹی کی، اور خاص طور پہ جعفر ایکسپریس جو ہے وہ تو ایک بالکل انبلیویبل معاملہ تھا، اور یہ سچویشن اس وقت ہماری سیکورٹی کی ہے۔ تو
ये सारे का सारा मॉडल किसने तैयार किया? जनरल साहब ने तैयार किया, और जनरल साहब का ही ये पॉलिटिकल एजेंडा है, जनरल साहब का ही ये माइनस इमरान खान प्रोग्राम है, जनरल साहब का ही ये प्लस मरियम नवाज प्लस PMLN प्रोग्राम है। उनको इक़्तिदार में लाना है, उनको इक़्तिदार से बाहर रखना है, ये उनका एक तख़य्युल है दिमाग का, और उस पर वो अमल कर रहे हैं, लेकिन ये कामयाब नहीं हो पा रहा। अगर पाकिस्तान मुआशी तौर पर तरक्की कर रहा होता, सियासी इस्तेहकाम आ गया होता, और अदलिया आज़ाद होती, बुनियादी इंसानी हुकूक बहाल होते, तो भी और आवाम को कोई सुख का सांस मिल रहा होता, गुर्बत में कमी आ जाती, बेरोज़गारी में कमी आ जाती, महंगाई में कमी आ जाती, फिर भी पाकिस्तान के अवाम कहते कि चलें जी बहुत अच्छी बात है, और दुनिया भी कहती कि चले ठीक है जी निज़ाम जैसा वैसा है, लेकिन पाकिस्तान तो तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा, और ये सब कुछ हो रहा है। उसके बाद आते हैं, ये सारी सिचुएशन इस वक्त वर्स्ट कम वर्स्ट हो चुकी है जी। आगे बढ़ते हैं, अगली जो खबरें हैं, इन हालात में आपको मालूम है कि ज़ाहिर है जब यहाँ पे ये इस कदर सूरत हाल मखदूश होगी तो फिर बाहर से भी प्रेशर आएगा, और इतनी कमज़ोर हुकूमत और इतनी नाअहल और नालायक हुक्मरान किसी भी मुल्क में होंगे, उन्हें राम करना, उनसे कोई भी दूसरे मुल्क की ताकतें अपनी शराइत पे बनवा सकती हैं बातें, और अपने फैसले, पसंद के फैसले ले सकती हैं, क्योंकि वो कहेंगे कर्ज लेना है तो हमारी ये बात माने, आपको सिक्योरिटी चाहिए तो आपकी ये बात माने, अच्छा आप ये चाहते हैं कि आपका जाली निज़ाम चलता रहे तो फिर हमारी ये बात माने। ये सब कुछ हो रहा है, और इन चीज़ों को इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब आते हैं, ये तो सारी सूरत हाल है। इन सारी सूरत हाल के बाद ये निज़ाम मफलूज है, पाकिस्तान का सिस्टम मफलूज हो चुका है। जुडिशरी के साथ जो कुछ हुआ वो हमारे सामने है। आगे बढ़ते हैं, इन हालात में दाखिली तौर पे पाकिस्तान के अवाम ने इस निज़ाम को कबूल नहीं किया। अब ज़ाहिर है मार्च ईद की छुट्टियां ख़त्म हो चुकी हैं, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक बार फिर मुतहर्रिक हो चुकी है, और आज जो मामलात हुए हैं, इमरान खान साहब की मुलाकातों पर पाबंदी है। अब ज़रा एक और ख़बर लीजिए, उधर बलूचिस्तान में शुरू हो चुका है आपका लॉन्ग मार्च, और अख्तर मेंगल साहब ने ऐलान कर दिया है कि आज मैं ऐलान करता हूँ 6 अप्रैल को सुबह 9 बजे हम कोयटा की जानिब अपने मार्च का आगाज़ करेंगे। हमने इस नाअहल और जाली हुकूमत को बारहा समझाया और कोशिश की, मगर उन्होंने हमारी बात सुनना तो दूर की बात तस्लीम करना भी गवारा नहीं किया, और उन्होंने हमारी बात को नहीं सुना, और अब हमारी आवाज़ कोयटा की गलियों में गूंजेगी। हमारा मार्च पुरअमन है। इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की लीडरशिप भी इसको ज्वाइन कर चुकी है, और उन्होंने भी कहा है कि हम इसमें आपके शाना बशाना हैं। ये तो है बलूचिस्तान की बात हो गई। और दूसरी जानिब आज ऐलान किया है मुराद सईद साहब ने, वो भी मैदान में आ चुके हैं, और इमरान खान साहब, उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने ईद के बाद तहरीक के अगले मरहले का ऐलान किया था। पख्तूनख्वा के वो नौजवान जो 1 साल बनी गाला और जमान पार्क कैंप में रहे और हर अहम एक्टिविटी के मौके पर तमाम तर जबरो फिसायत का मुकाबला करते हुए काफिलों के रास्ता क्लियर करते हैं। इंशाअल्लाह 6 अप्रैल को इन जानिसाराने इमरान खान का कन्वेंशन मुनक़िद होगा, और 11 अप्रैल को उन्होंने कहा कि स्वात अपने हल्के के ग्रैंड जरके से 2 नुकाती एजेंडा इमरान खान, बुशरा बीबी समेत तमाम क़यादत और कारकुनान की रिहाई और अमन की बहाली पर तफसीली बात उन्होंने कहा कि मैं खुद करूंगा। तो मुराद सईद साहब स्वात के कन्वेंशन से खिताब करेंगे, ऑनलाइन करेंगे, वीडियो लिंक के जरिए करेंगे, टेलीफोनिक करेंगे, इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा गया। तहरीक इंसाफ के हर एहतजाज में शामिल नौजवान और काफिले लाने वालों को भी तैयारी का कह दिया है। जैसे ही जामे प्लान सामने आएगा आपको अमल दरामद होता हुआ दिखाई देगा। कराची और सिंध के नौजवानों को पार्टी से मुशावरत के बाद 1 हफ्ते बाद प्लान देने की हिदायत की थी, लेकिन उनका तफसीली लाहे अमल अभी मौसूल हो जाएगा। तो बलूचिस्तान के तमाम साथी पूरा एहतजाज करने वाले बलोच अवाम के साथ खड़े हैं, और इनको एहतजाजी मार्च का इस्तकबाल भी करने की हिदायत जारी हो चुकी हैं। लिहाजा ये बात वाज़ेह हो चुकी, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब
دو طرفہ ایک خیبر پختونخوا میں تیاریاں کر رہی ہے اگلے لانگ مارچ کی، دھرنے کی، اور نوجوانوں کو کہہ دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پنجاب میں بھی کہہ دیا ہے انہوں نے کہ نارتھ پنجاب کو بھی کہہ دیا، سینٹرل پنجاب کو بھی کہہ دیا، تمام پنجاب کو بھی انہوں نے کہا کہ طے شدہ پروگرام مطابق جمعے کو پروگرام شیئر نہیں ہو سکا، انشاءاللہ وہ کہتے ہیں کہ جلد اس بارے میں بھی ہو جائے گا، پروگرام آگے شیئر کریں گے۔ لہٰذا یہ ساری صورتحال آ چکی ہے۔ اب یہ تو ہیں داخلی مسائل اور داخلی دباؤ، کہنے کو جو مرضی کہتے رہیں کہ یہ ہمارا کنٹرول ہے، سب کچھ ہے، لیکن زبردستی کا کنٹرول ہے۔ اب ذرا تھوڑا سا میں آپ کو لے کر چلتا ہوں باہر بھی کچھ ہو رہا ہے، اور ایک طرف جو ولسن کا ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کا پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ ہے جو کہ جنصاف پابندیوں سے متعلق ہے، وہ کانگریس میں پڑا ہے اور وہ اس کی پراپرٹی ہے، وہ ایک طے شدہ نظام کے تحت طے شدہ مقررہ وقت پہ اس نے بھی آنا ہے۔ اس کے بعد آج ایک خبر ہے اور ڈراپ سائٹ کی خبر ہے، اور اس میں ریان گریم ہے اور مرتضی حسین ہے، ان کی ایک رپورٹ ہے، وہ رپورٹ ہے بیسیکلی جی دا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اینڈ دا پینٹاگون آر بیٹلنگ دا ڈیپ اسٹیٹ اوور دا فیوچر آف انڈیا اینڈ چائنا، یہ عنوان ہے ڈراپ سائٹ کی رپورٹ ہے، جس میں ریان گریم اور مرتضی حسین نے ایک رپورٹ آرٹیکل ایک تجزیہ ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور پینٹاگون کے سینئر حکام فوج سے دور رہنا چاہتے ہیں اور پاکستان میں سویرین قیادت اور جمہوری حکمرانی کو بااختیار بنانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ خصوصی مشنز جو ہیں وہ بھی اس کے لیے کام کر رہے ہیں، اور ٹرمپ کے خصوصی ایلچی بھی اس کام کو انجام دہی میں مصروف ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی رہائی اور جمہوریت کی بحالی کے لیے انہوں نے کہا کہ وہ بھی کام ہو رہا ہے امریکہ میں۔ اب وہاں پہ صرف ایک بات ہے کہ CIA جو وہاں کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ چونکہ ہم نے کئی دہائیوں سے راولپنڈی کے ساتھ کام کیا ہے اور راولپنڈی اور ISI کے ساتھ مل کر کام کیا ہے، اس لیے ہمیں بالکل اگنور نہیں کرنا چاہیے، اور فوج اور سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کو ملک کے سویلین حکام سے زیادہ قابل اعتماد پارٹنر کے طور پر ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ لہٰذا یہ وہاں پہ بھی ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے اور وہاں پہ بھی معاملات اسی طرف جا رہے ہیں، تو یہ ایک بحث چل رہی ہے جی۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ پینٹاگون اور ٹرمپ انتظامیہ، اگر وائٹ ہاؤس اور پینٹاگون مل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں فوجی حکمرانوں کے بجائے اور ملٹری رول کے بجائے جمہوریت کو تگڑا کریں، سویلین ڈیموکریسی کو، سویلین رول کو تگڑا کریں تو زیادہ بہتر ہوگا، تو یہ وہاں پہ بھی ایک پالیسی شفٹ آ رہی ہے، اور اس کے پیچھے بہت ساری ایک لمبی تاریخ ہے، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ سمجھتے ہیں، اور اس سے پہلے بھی ہیلری کلنٹن بھی یہ کہہ چکی ہیں، اور اس سے پہلے بھی جو امریکن لیڈرشپ ہے وہ یہ کہہ چکی ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوتا ہے، ہمارے ساتھ دوغلا پن کیا جاتا ہے، اور ہمارے ساتھ ڈبل چالیں چلی جاتی ہیں، اور اس کو سادہ زبان میں کہ ہمیں دکھایا جاتا ہے کچھ اور کیا جاتا ہے کچھ۔ تو بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے۔ تو صورتحال اس وقت یہاں تک پہنچی ہوئی ہے، تو معاملات کافی سنجیدہ ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی ہماری ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ اس ساری صورتحال کو کیسے ہینڈل کرتی ہے، کیونکہ معاملہ جو ہیں وہ بڑے سنجیدہ نوعیت کے ہیں۔ اور پھر علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ اگر ہماری ملاقات 8 اپریل کو نہ کروائی گئی عمران خان سے تو پھر ہم اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا دیں گے اور پوری فیملی وہاں پہ پہنچے گی، اور پھر جب تک ملاقات ہو نہیں جاتی ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے، کیونکہ 3 ہفتے ہو گئے ہیں ہماری ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور عمران خان صاحب جن سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں ان سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ تو یہ صورتحال، یہ سچویشن، تو انتظار کیجیے جی، باقی خبر انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔